बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरी तरफ से आप सबको दिली ईद मुबारक। दुआ ज़ारा के अगवा की प्लानिंग कब से जारी थी और कौन कौन इस जुर्म में मुलव्विस है? जिंदा लाश शब्बीर और उसकी माँ कराची में जो है क्यों जाते हैं, कितने रोज़ के लिए कराची में गए, कब कराची में गए, इनके अलावा कराची कौन जाता है और दुआ ज़ारा को पंजाब यूनिवर्सिटी क्यों नहीं लेकर जाया गया, इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बाबर सलीम साहब। उनसे बात करते हैं और इन सवालात के जवाब ढूंढते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे। बाबर सलीम साहब, क्या दुआ ज़ारा को कराची से लाहौर जाने का प्लान जो है वो अचानक बना या तमाम तर मामला प्री प्लान थे? अच्छा मारिया, ये सवाल जो है ना, ये इस पर कमेंट करते हुए ना मैं बड़ा मोहतात रहता हूँ कि जी ये पहले से कोई प्लानिंग थी या नहीं थी। देखें, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और मेरी बड़ी ज़िम्मेदारी है कि मैं कोई बात करूं और अपनी इन्वेस्टिगेशन जिस पर मैं स्टैंड करता हूं उसके हवाले से उस इन्वेस्टिगेशन के ऊपर पैर रख के मैंने कोई बात करनी है ना अगर, तो वो फिर बड़ी ज़िम्मेदारी का काम है। देखें, फैमिली के इमोशंस जुड़े हुए हैं इसके साथ, सिर्फ फैमिली नहीं है, बेतहाशा लोगों के इमोशंस जुड़े हुए हैं। सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे ये हेडलाइन स्टोरी बन रही होती है। तो हमने जब इसको इन्वेस्टिगेट किया तो कुछ चीज़ें मंतक और मैं कहूँ कि उसको मंतक की बुनियाद पर भी जांचना पड़ता है, सिर्फ टेक्निकल इन्वेस्टिगेशंस नहीं है, आपको रीज़न्स देखने होते हैं। हम जब ये टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन हमने स्टार्ट की तो हमें एक नंबर मिला नूर बीबी का। नूर बीबी जो है वो ज़हीर की वालदा का नाम है और वो सिम कराची में मौजूद थी। हम बहुत अरसे से, हमारे सामने ये बात तो आ गई थी कि ये लोग कराची आए थे और वक़ास नामी इनका कोई सौतेला रिश्तेदार है, उसके घर इन्होंने क़याम किया था। उससे कुछ तफ्तीश भी की गई, मामूली हल्की फुल्की नौइयत की, कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से। और उसने कहा जी कि उसके इल्म में नहीं था कि ज़हीर और उसकी फ़ैमिली यहाँ क्या करने आए हैं। अलबत्ता उसने बताया कि 13-14 साल का डिफरेंस है कि ये वक्फ़ा है जिसके बाद इसकी उनसे मुलाकात हुई है। 13-14 साल बाद किसी को अपने सौतेले रिश्तेदारों की अचानक याद नहीं आती। ये वो पॉइंट था जिसने हमें मजबूर किया कि हम ये भी देखें कि आखिर ये कराची कब आए थे, क्यों आए थे और कहाँ कहाँ इनकी मूवमेंट रही। तो जब हमने उस नंबर को टैली करना शुरू किया और टावर टू टावर उसकी हमने मुख्तलिफ़ नंबरों की मैचिंग के साथ इन्वेस्टिगेशन शुरू की, तो ये बात सामने आई कि ये शहर में घूमे, बेतहाशा घूमे। ये कभी गुलशन इकबाल में थे, कभी ये डिफेंस के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में थे, कभी ये लांडी क़ायदाबाद के नज़दीक किसी इलाके में मंजिल पंप, चले मैं नाम ले देता हूँ, अब तक मैंने नहीं लिया था, मंजिल पंप के नज़दीक वक़ास के घर के आसपास इनकी लोकेशन आ रही थी। वक़ास का नंबर मेरे पास पहले से मौजूद था। हमने वक़ास के नंबर को चेक किया, उसके बाद हमने वक़ास के नंबर के साथ जो इनके कॉन्टैक्ट्स थे उनको मैच किया। तो ये बात बड़ी क्लियर मैं समझ गया कि ये सिर्फ घूमने फिरने नहीं आए थे। अब देखें, मैं ये अपनी तहक़ीक़ात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, मेरी इन्वेस्टिगेशंस ये बताती हैं कि ये एक मंसूबा था। ये जो कराची आए हैं 13 साल के बाद रिश्तेदारों से मिलना, वो भी सौतेले, तो वो तो समझ में नहीं आ रही थी बात। और फिर मैं जब इस इन्वेस्टिगेशन को हमने आगे बढ़ाया तो ये बात मैं कह सकता हूँ अब इसके मुकम्मल होने के बाद कि इनका कराची आने का जो मकसद था वो बेसिकली दुआ ज़हरा और मेहदी काज़मी साहब के घर के इलाक़ा जहाँ पे उनका घर है उसको जांचना था, परखना था। ये दुआ को ले जाने का जहन बना चुके थे, इनका प्रॉपर प्लान था कि ये दुआ को लेके जाएंगे। शायद डेट इन्होंने फ़िक्स ना की हो, लेकिन इलाका चूँकि इन्होंने पूरा देख लिया था, समझ लिया था, इन्हें ये पता था कि किस जगह से दुआ को बाहर निकालना है, कहाँ से दुआ को पिक करना है और फिर किस तरह कराची से एग्ज़िट करना है। ये तमाम चीज़ें इन्होंने कराची आके की हैं। ये मैं अपनी इन्वेस्टिगेशन की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि ये ऐसा हुआ है, क्योंकि सिर्फ 2 रोज़ के लिए कराची आना, इतने तवील अरसे के बाद रिश्तेदारों से मिलना, ये कोई लॉजिकल बात नहीं है। तो जब हम लॉजिकल ग्राउंड्स पे इसको एनालाइज़ किया हमने, तो उसके साथ हमने टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन अपनी जोड़ के रखी साथ में, तो हमें ये समझ में आ गया कि ये था तो मंसूबा ही, और इसकी प्लानिंग के लिए ये कराची आए थे। इन्होंने सारी चीज़ें चेक की, दुआ का घर देखा और उसके बाद जब सुबह दुआ 16 अप्रैल को निकली हैं तो ये पहले से प्रिपेयर थे। इनके लोग यहाँ मौजूद थे, ये ख़ुद यहाँ मौजूद थे यकीनी तौर पे, और इनके लिए बहुत आसान हो चुका था क्योंकि ये होमवर्क अपना इनका कंप्लीट था।
اور اس ہوم ورک کی بنیاد پہ انہوں نے دعا کو یہاں سے لیا ہے اور یہ فوراً ایگزٹ کیا ہے کراچی سے. یہ رکے بھی نہیں ہیں زیادہ, 1 سے 1.5 گھنٹہ رکے ہیں کراچی میں. تو ہاں میں کہہ سکتا ہوں آپ کے سوال کے جواب میں کہ جی یہ ایک منصوبہ تھا دعا کو لے جانے کے لیے. اپنی تحقیقات کی بنیاد پر یہ بات میں آپ سے کر رہا ہوں. بابر صاحب, آپ ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, آپ نے اتنی اہم ترین معلومات حاصل کی, کیا وجہ ہے کہ پولیس اب تک ان خطوط پر تفتیش نہیں کر رہی؟ دیکھیں ماریہ, یہ سوال کہ پولیس ان خطوط پر تفتیش کیوں نہیں کر رہی, اس کے بہت سارے ریزنز ہیں. چلیں میں بیسک ریزن سے سٹارٹ کرتا ہوں, پھر آگے تک آپ کو تھوڑا سا کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے ویورز بھی سمجھ سکیں, آپ بھی. تو ایک تو پولیس کی روایتی ہٹ درمی. سندھ پولیس مشہور ہے کام چوری کے حوالے سے, یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, نہ یہ پہلا کیس ہے جس میں پولیس کی ہٹ درمی سامنے آ رہی ہے. تو ایک تو ان کی سستی جو ہے وہ بڑی کیسز کو خراب کرتی ہے, ایک مسئلہ. اچھا, دوسرا مسئلہ, پولیس کے لیے ٹیکنیکل انویسٹیگیشنز کرنا ہے از خود. آپ نے انہوں نے اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کے ایک ڈی ایس پی کو کیس کا آئی او لگا رکھا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو اینٹی وائلنٹ کرائم سیل ہے یہ اغوا برائے تاوان کے کیسز کے حوالے سے اسپیشلسٹ یونٹ ہے کراچی پولیس کا. یہ اسپیشلائزڈ فورس ہوتی ہے, لیکن ایسا ہے نہیں, افسوس کے ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں. کہنے کو یہ سیل کام اغوا برائے تاوان پہ ہی کرتا ہے, اور اس نے یقیناً بہت بڑے بڑے کیسز سالو بھی کیے ہیں اس ماضی میں. ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کبھی کام نہیں کیا ہے, لیکن اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ یہاں جو آفیسرز تعینات ہیں وہ ٹیکنیکلی ڈم ہیں, بالکل ڈم آفیسرز ہیں. یہ مطلب بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ بات کرنی پڑتی ہے کہ آپ اگر ان آفیسرز کے آگے سی ڈی آر رکھ دیں اور ان کو بولیں جی کہ تھوڑا سا لانگیٹیوڈ اس کا چیک کر کے بتا دیں اور تھوڑا سا اس کا اینڈ ٹو اینڈ ٹاور ٹو ٹاور اس کی کوئی کنیکٹیوٹی کس طرح ہو رہی ہوگی وہ سمجھا دیں, تو یہ نہیں سمجھا سکتے. آپ سوچئے. تو اس قسم کے تفتیشی افسر جب تفتیش کریں گے تو ان خطوط پہ کیا, کسی بھی قسم کے خطوط پہ تفتیش ان سے نہیں ہوتی ہے. یہ تو مطلب گھسی پھٹی روایتی تفتیشی طریقوں کو استعمال کر رہے ہیں. مطلب جی اس بیان لے لیا مرکزی ملزم کا, اس نے کہا جی کہ میں تو گیا ہی نہیں کراچی, اس کا موبائل ڈیٹا کسی سے منگایا, اس کی لوکیشن چیک کی, جی لوکیشن کراچی میں نہیں تھی, بات ختم ہو گئی. جو کیس میں بچی ہے اس کا اسٹیٹمنٹ لے لیا, اس سے پوچھا, اس نے کہا جی میں تو اپنی مرضی سے گئی تھی, مان لی بات, ختم ہو گئی جی, اب کیا تفتیش کرنی ہے. تو بس کیس کلوز ہو گیا, اور پولیس نے اپنی یہ رائے قائم کر لی کہ جی دعا اپنی مرضی سے اور اکیلے گئی ہیں, اور ظہیر کراچی آیا ہی نہیں تھا, اس کو کوئی لے کے ہی نہیں گیا, لہٰذا ایف آئی آر میں کس کو نامزد کریں گے. جب کوئی نامزد ہی نہیں ہوگا تو تفتیش کیا کریں گے, تحقیقات کیا کریں گے. جب تحقیقات ہی نہیں کرنی تو 100 بہانے سندھ پولیس کے پاس ہیں. تو بڑی وجہ اس کی یہ ہے کہ ٹیکنیکلی ساؤنڈ نہیں ہے, ان کو اندازہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے یہ تفتیش کرنی تھی, کس طریقے سے کن خطوط پہ چلنا تھا, کن کن چیزوں کو چیک کرنا تھا. دیکھیں نا آپ, شبیر کراچی آیا, پولیس کی حراست میں کراچی آیا, وکیل نے کھڑے ہو کے بولا جی مرکزی ملزم جو ظہیر نامزد ہے کیس میں وہ تو ہے نہیں, تو پھر یہ تو سہولت کاروں کے اعتبار سے ان کو شامل تفتیش کرنے کی کیا ضرورت ہے. جب مرکزی ملزم آتا آئے گا تو پھر آپ ان کو سامنے دوبارہ پکڑ لیجئے گا, کورٹ نے انہیں جانے کی اجازت دے دیجیے. یہ تو حال ہے. پولیس اپنی تفتیش میں اپنے کاغذوں میں اتنی کمزور ہوتی ہے کہ عدالتیں مجبور ہوتی ہیں کہ اگر کوئی اس قسم کے کام میں ملوث آدمی گرفت میں بھی ہو تو اس کو جو ہے وہ ریلیف مل جاتا ہے. تو یہ تو ہمارے قوانین کی کمزوری ہے, ساتھ میں پولیس کی تحقیقات کرنے کے حوالے سے ان پر سوالیہ نشان ہے, پولیس کا انٹرسٹ بالکل نہیں ہوتا ہے کیسز میں. یہ سارے ریزنز ہیں جس کی وجہ سے پولیس جو ہے وہ اس کیس کی خاص طور پہ تفتیش کچھ بہت عمدہ نہیں کر سکی. عمدہ لفظ تو خیر بہت اچھا لفظ استعمال کر گیا میں. پولیس کسی درجے میں اس کیس کی تحقیقات نہیں کر سکی, اور ٹیکنیکل بنیادوں پر تو بالکل زیرو ہیں. بہت شکریہ بابر سلیم صاحب. یہ وہ چیزیں تھیں جس پر پولیس کو کام کرنا چاہیے تھا, لیکن پولیس نے مسلسل اس کیس کو خراب کیا, اور پھر صحافیوں کو آگے آنا پڑا اور وہ چیزیں نکالنی پڑی, وہ چیزیں دنیا کے سامنے رکھنی پڑی جو کہ پولیس کا کام تھا. پولیس نے اس کیس میں جتنا گندا رول پلے کیا, یقین مانیں کہ اس کی مثال نہیں ملتی. جب کوئی کتاب لکھی جائے گی تو بتایا جائے گا کہ سندھ پولیس کے آئی
भाइयों ने इस केस को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया। वो सिर्फ इस बात को कन्विंस लोगों को करने की कोशिश करता रहा, अदालत में जज साहिबान को बताने की कोशिश करता रहा कि मैंने कोई काम नहीं करना, मैं नहीं जानता कि लड़की कैसे कराची से लाहौर गई है, मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि लड़की ने अपने मुंह से कह दिया कि वो खुद गई है तो, और ये लव मैरिज है, तो मुझे इस पर मान लेना चाहिए। अफसोस का मकाम है, मैं कहती हूँ शर्म का मकाम है हर उस बंदे के लिए जिसने इस केस को ख़राब किया। और ये एक अलमनाक सच है, ये एक शर्मनाक सच है कि हमारी जो पुलिस है वो मुकम्मल तौर पे फ्लॉप हो चुकी है।